नाज़रीन, अब से थोड़ी देर पहले प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक स्टेटमेंट दिया है और उन्होंने ये कहा है कि जुम्मे के दिन से दोबारा मुज़ाकरात का आगाज़ हो सकता है। ये भी कहा है कि 36 से 72 घंटों के अंदर बातचीत का आगाज़ होगा। इससे पहले कल रात एक मरतबा फिर एक ड्रामाई सूरत हाल जो है वो सामने आई, जिसमें कि ये कहा गया कि अब कुछ घंटे बाकी हैं और ईरान के ऊपर दोबारा हमला हो सकता है। और फिर आपने देखा कि वाइट हाउस के अंदर मीटिंग हुई और उसके बाद ये कहा गया कि गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए ये जो जंग है इसको मुलतवी किया गया है या इसको मौखर किया गया है। और ये भी याद रहे कि इससे पहले फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ साहब के हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक ट्वीट भी किया और उसके अंदर उनको इंडोर्स भी किया और ये भी कहा कि उनके कहने के ऊपर ये जो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए सीज़ फायर है उसका वो ऐलान करते हैं। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने इसके बाद उनका शुक्रिया भी अदा किया और जाहिर है कि जो कुछ 2 हफ्तों पहले पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को एक आलमी जंग से महफूज किया था, एक मरतबा फिर जो जंग के बादल मंडला रहे थे इस खित्ते के ऊपर, बिलाशुबा पाकिस्तान का उसके अंदर एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। अब ये इससे बात आगे बढ़ के मुज़ाकरात के हवाले से आज सुबह जब वहाँ पे सुबह हुई और वैसे भी प्रेसिडेंट ट्रंप जब सुबह उठते हैं तो एक अच्छी सी स्टेटमेंट देते हैं, उसका असर जो है वो मार्केट्स पे पड़ता है, स्टॉक मार्केट पे पड़ता है, पूरी दुनिया की जो कि तेल की कीमतें हैं उसके ऊपर पड़ता है। और अब तो बहुत सारे लोग इसके ऊपर इस पे बीबीसी ने बहुत स्टोरी भी की है, एक बहुत तफसील से स्टोरी की है कि इनसाइडर जो एक बैटिंग के हवाले से या इनसाइडर ट्रेडिंग के हवाले से इल्ज़ामात भी आयद हो रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद उसके बाद यानी उनकी स्टेटमेंट के बाद एक मरतबा फिर ज़राए से वाइट हाउस के ये कहा गया कि 3 से 5 दिन की मुद्दत है, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए जंगबंदी नहीं हुई है। ईरान ने दूसरी जानिब ये कहा है कि ये एक चाल है और ये वक्त हासिल करने की चाल है। इसके बाद जो है वो ये उनको वक्त चाहिए अमेरिका को, लेकिन साथ ही साथ में जो ईरान के सफ़ीर हैं अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, उन्होंने ये भी कहा कि ईरान ये समझता है कि उसको कुछ इशारे, मुस्बत इशारे मिले हैं अमेरिका की जानिब से कि शायद जो ब्लॉकेड है, जो कि नाकाबंदी है आबनाए हुर्मुज़ की, उसको खोल दिया जाए और अगर ऐसा हुआ तो उनके लिए आसान होगा, बातचीत के रास्ते इस्लामाबाद में खुल सकते हैं। सूरत हाल कहाँ जा सकती है अभी तक गैर यकीनी की सूरत हाल है, क्योंकि ईरान अभी तक टेबल पर नहीं आ रहा, उसकी अपनी कुछ शराइत हैं, वो शराइत किस हद तक अहम है ये बहुत अहम होगा जानना। CNN ने एक बहुत ज़बरदस्त स्टोरी की है और CNN की स्टोरी के मुताबिक अमेरिका के पास असलहे की भी कमी हो गई है और उन्होंने ये भी कहा है, बहुत तफसील से उन्होंने ये स्टोरी आज की है और उनका ये कहना है कि अमेरिका के पास जो इंटरसेप्टर्स हैं और इसके साथ साथ जो उनके पास थार्ड मिसाइल हैं वो उनमें एक ज़बरदस्त कमी हुई है। 45% वो अपनी जो टेक्नोलॉजी है या अपने जो हथियार हैं उनको वो इस्तेमाल कर चुके हैं और मज़ीद बनाने के लिए उनको 5 से 7 साल चाहिए। ईरान ये समझ रहा है कि शायद ये एक वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको वक्त चाहिए, लेकिन बहरहाल ईरान को मेज़ पे आना है या नहीं आना है, ये ईरान के लिए बहुत अहम होगा फैसला करना। इन सारे मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे और पाकिस्तान के किरदार पर भी, क्या पाकिस्तान जो है वो इस वक्त मीडिएशन फैसिलिटेशन से मीडिएशन की तरफ आ गया है और ये जो स्टैंड ऑफ है, ये जो एक तरह से इस वक्त सूरत हाल गंभीर हुई हुई है, इसका नतीजा क्या निकल सकता है। मेरे पास प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं जलील अब्बास जिलानी साहब, साबिक वज़ीर ख़ारजा, और उनसे हम बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में कुछ देर के बाद हमारे साथ जनाब सुल्तान महमूद हाली साहब होंगे, ग्रुप कैप्टन रिटायर्ड, पाकिस्तान एयरफोर्स से इनका ताल्लुक है, दिफाई तज्ज़िया निगार हैं। हमारे साथ मौजूद होंगे फैज़ रहमान साहब अमेरिका से, उनसे भी बात करेंगे, और मिफ्ता इस्माइल साहब भी साबिक वज़ीर ख़ज़ाना हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे भी हम बात करेंगे। तो पहले जलील अब्बास साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जलील अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया है। इस वक्त जो सूरत हाल है उसको आप क्या देखेंगे, क्या कहेंगे कि ये डेडलॉक है, स्टैंड ऑफ है, और क्या हम मायूस हो जाएं या कोई इम्कान अभी भी बाकी है बातचीत के हवाले से? बहुत बहुत शुक्रिया अस्मा शराजी साहबा आप अपने प्रोग्राम में लेने का। तो इस सिलसिले में मैं कहूँगा कि चीज़ें पहले जो था राउंड था उसमें तो अच्छी आगे बढ़ रही थी। पाकिस्तान की कोशिश की वजह से पाकिस्तान एक बड़ी ही एक्टिव डिप्लोमेसी जो पाकिस्तान ने डिस्प्ले की, उसके कुछ पॉजिटिव एलिमेंट्स भी थे। मसलन सीज़ फायर हुआ दोनों ममालिक के दरमियान, विच वाज जो कि बहुत ही अच्छी मस्बत एक पेशरफ थी। फिर उसके बाद फिर इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हुए
اور اس کے اندر بھی ایک اور اچھی مثبت پیش رفت ہوئی کہ 21 گھنٹے کے مذاکرات تھے ان دو ممالک کے درمیان جو کہ 50 سال میں ایک دوسرے کے ساتھ ان کی ٹینشن تھی، اور پھر وہ بھی مذاکرات جو ہوئے بڑے ہائیسٹ لیول پہ ہوئے، اور اس میں پھر ایم او یو جو سا ہوا اسلام آباد ایم او یو، وہ بھی اس کا ایک ڈاکیومنٹ نکلا جس کے اوپر مزید ڈسکشن ہونی تھی۔ اب یہ ہے کہ صورتحال ایسی ہے کہ جو ایک اس طرح لگتا ہے کہ تمام معاملات پہلے راؤنڈ میں تو لگا تھا کہ ایسے لگا کہ جیسے اسٹریٹ آف ہارمز کا ایشو ریزالو ہو گیا، کیونکہ اس وقت دونوں ممالک کی طرف سے اس کا وہ ختم ہو گیا تھا بلاکیڈ، اور لیکن اب لگتا ہے کہ تمام کے تمام ایشوز ہی ٹیبل پہ آ گئے ہیں۔ اب اسٹریٹ آف ہارمز کا ہے، پھر اپنا نیوکلیئر کے معاملات ہیں، پھر میسائل کے معاملات ہیں، پھر سینکشنز کے ہیں، پھر گارنٹیز کے ہیں، پھر کافی سارے ایک ڈیٹیلڈ ڈسکشن ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے سیکنڈ راؤنڈ میں، جو کہ 21 اور 22 کو ہونا تھا۔ تو اب صورتحال یہ ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی طرف سے کوششیں جاری ہیں، اور ایک امید کی کرن اس لیے بھی ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے سیکنڈ سیز فائر کا اعلان کیا ہے، اس کی کوئی وہ ایک غیر معینہ مدت کے لیے ہے، تو اس کی کوئی ایک لمیٹڈ ڈیٹ نہیں دی۔ جلیل عباس صاحب، یہ جو غیر معینہ مدت کے لیے سیز فائر ہوا ہے، ظاہر ہے کہ ایک بہت اہم پیش رفت ہے، جس کو کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے کہا جی نہیں، وائٹ ہاؤس کے ذرائع نے 3 سے 5 دن ہو سکتا ہے، لیکن اس کو کس معنی میں لیا جائے؟ یہ کمزوری ہے، یہ نرمی ہے امریکہ کی جانب سے، یا ڈیسپریشن ہے؟ کن معنی میں ان کو آپ لیں گے؟ نہیں، میں تو یہ کہوں گا کہ یہ ڈیسپریشن نہیں ہے، اس سے تو ایک چیز انڈیکیشن مجھے تو یہ ملتی ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایک خواہش ہے کہ جنگ کا خاتمہ ہو، اور اس وجہ سے انہوں نے ایک برنک مین شپ تو چل رہی تھی، وہ پہلے دن سے چل رہی تھی، ابھی پہلے اگر آپ راؤنڈ کی بات کریں اس سے پہلے بھی چل رہی تھی، اس کے دوران بھی چل رہی تھی، اور اس کے بعد پھر جو راؤنڈ ختم ہوا تو اس کے بعد بھی پھر جس قسم کے بیانات آنے شروع ہوئے تو وہ بھی کافی سخت قسم کے تھے دونوں طرف سے۔ لیکن میں تو یہ کہوں گا کہ یہ ڈیڈ اینڈ نہیں ہے، اور امریکہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے معاملات آگے بڑھیں، اور میرے خیال میں ایران کی بھی یہی خواہش ہے۔ دونوں ممالک کی خواہش اس لیے ہے کہ اس کے جنگ کے بہت ہی منفی جو اس کے اثرات وہ ڈیولپ ہوئے ہیں ساری ہمارے نہ صرف خطے میں، ایران کے لیے وہاں پہ بہت زیادہ شہادتیں ہوئیں، وہاں پہ زیادہ وہ چیزیں ہوئیں، اپنا ڈسٹرکشن ہوئی، اور ان کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کو بھی شہید کیا گیا، اور پھر اس طریقے سے خطے کی باقی جو خلیجی ممالک ہیں ان کا بھی بہت زیادہ ایک جنگ میں کافی نقصان ہوا۔ پھر امریکہ کے لیے تو آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پر پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ریٹنگ تھی وہ پہلے ہی دن سے، جس دن سے جنگ کا آغاز ہوا تو اس دن کافی کم تھی، وہ کوئی تقریباً 80% کہ وہ امریکہ کے شہریوں نے اس جنگ کی مخالفت کی تھی، اور وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید ان کی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پاپولیرٹی میں کمی آئی۔ تو یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جس پہ آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ کے جتنے بھی الائز تھے، یورپین یونین والے بھی اور نیٹو کے جو ہیں ممبرز، انہوں نے بھی انڈورس نہیں کیا اس ایکشن کو۔ تو یہ ساری اس چیزوں کو دیکھتے ہوئے میرے خیال میں امریکہ کو بھی احساس ضرور ہوا ہوگا کہ وہ ایک بے مقصد جنگ کا حصہ بن گئے ہیں، اور اس سے وہ شاید ایکسٹریکیٹ کرنا چاہ رہے تھے۔ لیکن اب یہ اسٹریٹ آف ہارمز کا جو ایشو ڈیولپ ہوا ہے تو اس سے تھوڑی سی پیچیدگیاں پیدا ہو گئی ہیں۔ تو میرا اپنا اس کے بارے میں چونکہ کافی عرصے 40 سال میں نے ایک ایکٹیو فارن سروس میں گزارے، اور میری اپنی یہ ہے کہ شاید اگر یہ راؤنڈ دوسرا ہو جاتا تو شاید بہتر تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو فیس ٹو فیس جب مذاکرات ہوتے ہیں تو اس میں معاملات جلد حل ہونے کے چانسز ہوتے ہیں، تو وہ شاید میرے خیال میں ایسا ہی زیادہ پروڈنٹ ڈیسیجن میرے اپنے خیال میں تو نہیں تھا۔ یہی بات ہے کہ جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں، ایران کے جو اقوام متحدہ کے اندر ان کے سفیر ہیں، انہوں نے البتہ ایک پازیٹیو بات کی، انہوں نے کہا کہ جی مثبت اشارے ہمیں مل رہے ہیں کہ یہ بلاکیڈ جو ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ کیا آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ بلاکیڈ جو کہ آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی ہے یہ ختم ہو سکتی ہے؟ اس کا کوئی امکان موجود ہے؟
आसमा शिराजी साहबा, अगर पूरा ओवरऑल परसेप्शन को देखें जी, तो पूरी दुनिया में ये तासुर है कि पहले राउंड में जो पहला फेज़ था जंग का, उसके अंदर तो ईरान जीत गया था इस जंग को। तमाम इस शहादतों के बावजूद, तमाम उस जो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ, उनका सारा सिस्टम जो उनसे है उसमें काफ़ी उसमें नुकसान पहुंचा। बिल्कुल। तो उसके बावजूद सारी दुनिया का परसेप्शन ये था कि ये फ़र्स्ट राउंड जो था वो ईरान ने जीत लिया था। और अब ये जो एक सिचुएशन डेवलप हो गई है, तो उसमें ईरान की तरफ से ये डिमांड आ रही है कि अमेरिका पहले इसको ख़त्म करे। तो अब ये है कि अमेरिका भी एक बहुत बड़ा मुल्क है और फिर उसको अपनी एक साख भी मेंटेन करनी है। तो उसके लिए तो मेरे ख्याल में बहुत ही एक प्रोएक्टिव किस्म की डिप्लोमेसी रिक्वायर्ड होगी। पाकिस्तान एक रोल तो प्ले कर रहा है, लेकिन साथ साथ ही मैं समझता हूँ कि गिव एंड टेक दोनों तरफ से वो होने की ज़रूरत है। एक चीज़ मैं आपको ज़रूर उसको मैं वाज़े कर दूँ कि किसी भी मुज़ाकरात के अंदर दोनों साइड को एक दूसरे की कंफर्ट लेवल का एहसास ज़रूर करना चाहिए। बिल्कुल। अमेरिका को भी चाहिए कि वो इस मुज़ाकरात के अंदर ईरान की कंफर्ट लेवल का वो एहसास करे, और ईरान को भी चाहिए कि वो इस कंफर्ट लेवल का एहसास करे। अगर तो ये हमारी असेसमेंट है और ईरान की भी ये असेसमेंट है कि अमेरिका मज़ीद जंग का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी बहुत ज़्यादा मुतासर हो रही थी जी। तो उसके लिए चाहिए था कि इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अगर वो मुज़ाकरात में बैठ जाते तो हो सकता है कि उसमें से कोई राह निकल आती। बिल्कुल बिल्कुल। जो आप बात कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि इस सूरत हाल में ईरान गलती कर रहा है? यानी एक पहला हिस्सा जंग का जो है वो जीतने के बावजूद, और क्या आपको लगता है कि वो अब एक बंदगली में आ गए हैं अपने स्टांस की वजह से, अपने सख्त स्टांस की वजह से? और अगर इसी तरह की सूरत हाल रही तो आपको क्या लगता है कौन सा ऐसा तरीका होगा कि ईरान इस सिचुएशन से निकले और बंदगली से निकले? कोई सिचुएशन ऐसी बन सकती है कि वो इस सिचुएशन से निकल पाए? मैं ये तो नहीं कहूँगा कि वो गलती कर रहे हैं, क्योंकि उनकी जो एक मैंने उनको देखा है मुख्तलिफ सिचुएशंस के अंदर, यूनाइटेड नेशंस के अंदर भी और बाकी जगहों पे, हमारे अपने बायलैटरल तरीके लिहाज से भी, तो मैंने उनको एक बहुत ही प्रूडेंट और एक रैशनल एक्टर पाया। आपको याद होगा कि 2024 में एक हमारे और ईरान के दरमियान एक टेंशन डेवलप हुई थी। उस वक्त मैं फॉरेन मिनिस्टर था और उस ईरान के वज़ीर ख़ारजा थे अमीर अब्दुल्लाहियान, जो कि शहीद हो गए एक हेलीकॉप्टर क्रैश के अंदर। तो उनके साथ एक ज़ाती एक मेरा दोस्ती भी हो गई थी, और हमने फिर जब वो इंसिडेंट हुआ तो उसके बाद हमने बातचीत की। उनको हमने इनवाइट किया यहाँ पर इस्लामाबाद में, वो अपने डेलीगेशन के साथ आए। तो उसका जब हमारा एक बायलैटरल इंटरेक्शन हुआ तो उसके अंदर मैंने उनको ईरानियन साइड को काफ़ी रीज़नेबल भी पाया। और फिर हमने जो एक हफ़्ते के अंदर ही अंदर हमने ना सिर्फ सारे जो इख्तलाफात थे उनको भुला के एक जो एक कोऑपरेशन का एक मैकेनिज़्म डेवलप किया, वो अभी भी कायम है हमारे दोनों ममालिक के दरमियान। तो मेरे ख्याल में यही स्पिरिट जो सी है उसको लेके आगे चलने की ज़रूरत है। बिल्कुल। अभी पाकिस्तान के किरदार के ऊपर भी अगर मैं पूछूं आपसे कि अब तक तो ज़ाहिर है पाकिस्तान का किरदार बेहतरीन रहा है, पूरी दुनिया इसकी मोतरफ है, जो किरदार फील्ड मार्शल साहब का रहा है या जो प्राइम मिनिस्टर का रहा है। ये भी कहा जा रहा है इसके साथ साथ कि पाकिस्तान इससे पहले एक फैसिलिटेटर का काम कर रहा था और अब जो है वो मीडिएटर के तौर पर सामने आ गया है, और पाकिस्तान को फैसिलिटेटर का ही काम करना चाहिए, मीडिएटर का काम नहीं करना चाहिए। आप इस मामले में आपकी क्या राय है? क्या ये बात दुरुस्त है या एतराज़ जो लोग कर रहे हैं वो ये एतराज़ दुरुस्त है आपके ख्याल में? नहीं, वो तो उसके अंदर तो तफरीक बहुत ही कम है फैसिलिटेटर और मीडिएटर में, अगर आप मेरे से पूछें। उसकी वजह यह है कि आप ने जब इस किस्म की जब सिचुएशन हो, दो कन्फ्लिक्टिंग पार्टीज़ हों जिनके आपस में इतनी कोई कंफर्ट लेवल भी ना हो, फिर बातचीत भी इतनी ज़्यादा ना हो रही हो, तो उसमें जब पाकिस्तान खाली ये तो टेबल और कागज़ तो नहीं प्रोवाइड करना होता,
اس کے اندر آپ نے کچھ دونوں کی طرف سے جو اہم معاملہ ہیں ان کو بھی ایک دوسرے تک پہنچانا ہوتا ہے. پروپوزلز آتی ہیں, پروپوزلز کو دوسرے تک جو ایک فیسیلیٹیٹر یا میڈیٹر کا کام ہوتا ہے وہ کرتا ہے. باقی یہ ہے کہ پاکستان کو انٹرفیئر تو نہیں کر رہا ایک پروسیس کو, وہ تو پہلے دن سے ہی ہے, وہ بالکل واضح تھا. تو آپ اس کو چاہے فیسیلیٹیٹر کا نام دیں یا میڈیٹر کا نام دیں, تو پاکستان کا تو بیسیکلی رول صرف ایسا تھا کہ کسی طریقے سے دونوں ممالک کے درمیان جنگ ختم ہو جائے. پاکستان کیوں چاہتا تھا کہ یہ جنگ ختم ہو جائے؟ کیونکہ اس کے نقصانات معاشی لحاظ سے بہت زیادہ ہو رہے تھے, اور پھر جو سیکیورٹی کے جو اس کے ایشوز ڈیولپ ہو رہے تھے, نہ صرف ہمارے خطے میں, خلیجی ممالک میں, بلکہ پوری دنیا میں, اور وہ بھی بہت ہی زیادہ وہ سب کے لیے وہ خطرناک ہو سکتے تھے. اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ افغانستان میں جنگ چل رہی ہے پچھلے 50 سال سے, تو پاکستان بالکل نہیں چاہے گا کہ ایک ہمارے خطے میں ایک اور جنگ شروع ہو جائے, اور اس کے پھر آپ کو معلوم ہے کہ اس کے پھر جو سپل اوور ایفیکٹ ہوتا ہے وہ بہت ہی زیادہ ڈینجرس ہوتا ہے. سب آپ کے خیال میں یہ جو مذاکرات ہیں یہ کب تک اب ریزیوم ہو سکتے ہیں؟ کیا اس کے یعنی جلدی اس کے ریزیوم ہونے کے امکانات ہیں؟ جی, پاکستان تو بالکل تیار ہے. آج اگر وہ دونوں ممالک یہ فیصلہ کر لیں کہ ہاں ہم نے مذاکرات کل کرنے ہیں, تو پاکستان تو آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے ہر قسم کی تیاری آلریڈی کر رکھی ہوئی ہے. اپنا پچھلے 4-5 دنوں سے ایک تیاری مسلسل جاری تھی, بلکہ میں تو کہوں گا پچھلے کافی ہفتوں سے تیاری ہماری چل رہی تھی. اب صرف یہ ہے کہ وہ اگر تشریف لے آئیں دونوں پارٹیز, دونوں ممالک یہاں پہ اپنے ریپرزینٹیٹیو آ جائیں, تو پاکستان سرٹنلی اس میں تیار ہوگا. صرف ایک چیز کا میں ضرور وہ میں ہر جس بھی اس ٹاپک پہ گفتگو کرتے ہوئے میں یہ بات کرتا ہوں کہ ہمیں بھی اپنی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ان کو ریئلسٹک رکھنے کی ضرورت ہے. صحیح بات. دونوں پارٹیز کو بھی ایکسپیکٹیشنز جو سی ہیں اپنی, اس کو ایک ریزنیبل لمٹ تک رکھنے کی ضرورت ہے. اور پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ایشوز اس قسم کے ہیں کہ اس کے اندر معاملات یہ نہیں ہوگا کہ ایک یا دو جو راؤنڈز ہوں گے اس کے اندر طے پا جائیں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جو پچھلی دفعہ 2015 میں جب جے سی پی او ہوا تھا, جے سی پی او اے, تو اس وقت کوئی تقریباً 20 مہینے لگے تھے ان کو ایک ریگولر انٹریکشن میں, اور اس سے پہلے جو بیک چینل چل رہا تھا وہ کئی برسوں سے چل رہا تھا. تو ابھی بھی ہمیں یہ امید نہیں چاہیے کہ مذاکرات آگے بڑھتے رہیں, معاملات آہستہ آہستہ وہ طے پاتے جائیں گے. اس کے اندر جو نیوکلیئر ایشوز ہیں, میسائلز ایشو ہیں, سینکشنز ایشو ہے,